बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ी सी तकलीफ करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप ही हमारे हिस्सा बन जाए। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। किसी मुल्क पर एक निहायत रहमदिल और गरीब परवर बादशाह हुकूमत करता था। वह बादशाह बहुत ही मुखलिस और खुदा तरस था। उसका नाम सुलेमान बादशाह था। उसकी रियाया उसे बहुत पसंद करती थी। बादशाह गरीब लोगों का हर तरह से ख्याल रखता और उनके हर दुख सुख में शामिल होता। यही वजह थी कि वो अवाम में हर दिल अजीज था। सुलेमान बादशाह की एक शख्स से गहरी दोस्ती थी और वो शख्स एक बहुत ही गरीब आदमी था जो भीख मांग कर अपना और अपने बीवी बच्चों का पेट पालता था। उस फकीर का नाम याकूब था। बादशाह रोजाना फकीर के साथ जंगल में शिकार खेलने चला जाता था। फकीर बादशाह के घोड़े के साथ साथ पैदल ही दौड़ता रहता था। शाम तक बादशाह शिकार खेलता और फकीर शिकार किए हुए जानवरों और परिंदों को गिनता रहता। आखिर में बादशाह उससे अपने शिकारों की तादाद पूछता और फिर वो दोनों वापस महल की तरफ रवाना हो जाते। महल के करीब पहुंचकर फकीर बादशाह को आखिरी सलाम करता और फिर वो शहर में खैरात मांगने चला जाता। चूंकि शाम से रात होने लगती थी इसलिए उसे कहीं से खैरात मिलती और कहीं से इनकार कर दिया जाता। रात गए वो भी अपनी झोपड़ी में पहुंचता तो उसके बच्चे भूख से बिलबिला रहे होते थे। उसकी बीवी उससे झगड़ती कि वो बादशाह की दोस्ती में अपने मासूम बच्चों को भूल जाता है और वो बेचारे भूख से चीखने लगते हैं, लेकिन उसे परवाह नहीं थी। आज भी जैसे ही याकूब फकीर अपनी झोपड़ी में पहुंचा उसकी नज़र अपने सोए हुए बच्चों पर पड़ी। फिर उसे अपनी बीवी भी दिखाई दी जो एक तरफ चट्टाई पर बैठी बुरे बुरे मुंह बना रही थी। याकूब समझ गया कि उसकी बीवी गुस्से में भरी बैठी है। बच्चों को उठाकर खाना खिलाओ, उसने अपनी जंबेर उतारकर उसके आगे रखते हुए आस्था से कहा। क्या जरूरत है, उसकी बीवी ने गुस्सीले लहजे में कहा। अब ये सुबह ही जागेंगे, तुम जाकर बादशाह से दोस्ती निभाओ। तुम तो ख्वाह नाराज हो जाती हो। आखिर बादशाह है, तुम्हारे लिए यही काफी नहीं है कि तुम्हारा शौहर बादशाह का दोस्त है। याकूब ने उससे नरम लहजे में कहा। तुम्हें तो फख्र करना चाहिए कि बादशाह ने दूसरे अमरा और शरफा को छोड़कर एक गरीब फकीर से दोस्ती की है, चाहे फकीर के बाल बच्चे भूख से मर जाएं। उसकी बीवी ने तंदिया लहजे में कहा। बादशाह ने दोस्त तो तुम्हें बनाया है, लेकिन कभी यह ख्याल नहीं किया कि अपने फकीर दोस्त की मदद करूं। दूसरों को तो वो जागीरें बख्श देता है, लेकिन उसे तुम्हारा कभी ख्याल ना आया। खुद तो वो घोड़े पर सवार होकर शिकार खेलता है और तुझ गरीब को पैदल दौड़ता पड़ता है। उसकी बीवी इतना कहकर बच्चों को जगाने लगी और याकूब सोच में पड़ गया कि मेरी बीवी की चंद बातें तो सच है, लेकिन मुझे खुदा पर भरोसा है जो दुनिया के हर जानदार को खुराक मुहैया करता है और हर एक का खालिक व मालिक है। इत्तफाक से उस रात आसमान स्याह बादलों से ढक गया और फिर जल्दी बारिश होने लगी। मूसलाधार बारिश और तेज हवा ने तूफानी शक्ल इख्तियार करने में देर नहीं लगाई थी। फकीर और उसकी बीवी बच्चे सब सो रहे थे। अचानक एक धमाका हुआ और फकीर की आंख खुल गई। उसकी बीवी बच्चे भी जाग पड़े थे। धमाका दरअसल फकीर की कुटिया की एक दीवार गिरने का था। सुबह तक बारिश होती रही और आखिर रुक ही गई। फकीर ने अपनी बीवी को लिया और फिर टूटी हुई दीवार की मरम्मत करने लगा। उसकी बीवी उसका हाथ बटा रही थी। दोनों के हाथ कीचड़ से लथपथ हो रहे थे। थोड़ी देर बाद सुलेमान बादशाह घोड़े पर सवार होकर वहां पहुंच गया। बादशाह ने फकीर को आवाज दी। याकूब। जी जहां पना, याकूब ने मुअद्दब लहजे में कहा। चलो शिकार पर चलें। बादशाह ने उससे कहा। मैं नहीं जा सकता जनाब, याकूब ने जवाब में बताया। ये मैं क्या सुन रहा हूँ याकूब, बादशाह ने हैरत से कहा। आज तो तुमने कभी इनकार नहीं किया। हाँ जहां बना, आज मुझे अकल आ गई है। मैं गरीब आदमी हूँ, शाम को शिकार से आता हूँ और फिर भीख मांगने चला जाता हूँ। मेरे बच्चे भूख से निटाल होकर भूखे ही सो जाते हैं, लेकिन आपकी क्या बात है, शिकार से वापस आकर ऐशो इशरत में मशगूल हो जाते हैं। कोई काम या मशक्कत नहीं करना पड़ती। बादशाह के दिल पर याकूब की बातों ने बहुत असर किया और खुद उसकी आंखें भी आंसुओं से भर गई। वो घोड़े से उतरा और याकूब के सामने जा खड़ा हुआ। याकूब दोस्त, मैं बहुत ही शर्मिंदा हूँ। मैंने आज तक तुम्हारा ख्याल न किया, लेकिन तुमने हर मौके पर अपनी दोस्ती का हक अदा किया। तुम्हारी आज की बातों ने मेरी आंखें खोल दी और मेरे जहन से तारीकी का पर्दा हट गया है। बिलाशुबा तुम बहुत अजीम हो, बहुत साबिर हो। दोस्त तुम मुझे माफ कर दो, बादशाह ने कहते हुए याकूब के सामने हाथ छोड़ दिए। याकूब ने हैरत से बादशाह की बदलती हुई हालत देखी। फिर उसने बादशाह के हाथों को बोसा दिया और बोला। जहां बना, अजीम तो खुदा की जात है, मैं तो उसका अदना सा बंदा हूँ। आप मुझे ख्वामखा शर्मिंदा कर रहे हैं, बल्कि माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए कि मैंने आज आपके साथ शिकार पर जाने से इनकार कर दिया था। ओ याकूब, तुम कितने अक्लमंद और सब्र करने वाले इंसान हो, बादशाह ने कहा और याकूब को सीने से लगा दिया। फकीर की बीवी कुटिया की दीवार की ओर से ये सब कुछ देख रही थी। वो दोनों दोस्तों को देखकर मुस्कुराने लगी। आओ तुम मेरे साथ, बादशाह ने याकूब से कहा और फिर उसे अपने पीछे घोड़े पर बिठा लिया। उसने घोड़े का रुख वापस शाही महल की तरफ मोड़ दिया। लोगों ने देखा कि एक फकीर रोजाना उनसे भीख मांगने आता था। कीचड़ में लथड़े हुए हाथों के साथ बादशाह के साथ बैठा है, महल की तरफ जा रहा है। लोग बहुत हैरान थे।
بادشاہ یعقوب کو سیدھا اپنے محل میں لے گیا۔ پھر اس نے 2-3 غلاموں کو بلایا، جاؤ اور یعقوب کو شاہی پوشاک زیب تن کراؤ۔ بادشاہ نے غلاموں کو حکم دیا اور یعقوب غلاموں کے ساتھ چلا گیا۔ پھر بادشاہ نے ایک وزیر کو بلایا اور اس کو حکم دیا، جاؤ اور یعقوب کی بیوی بچوں کو لے آؤ، ان کے لیے ساتھ والے محل میں ہر قسم کا سامان مہیا کر دو، 10 کنیزیں اور 10 غلام ان کی خدمت کے لیے وقف کر دو، اور اگر انہیں یہاں کوئی تکلیف ہوئی تو تمہیں زندہ دفنا دوں گا۔ لباس ان کے لیے ویسے ہی بنوانا جیسے میری بیوی اور بچے کے ہیں۔ بہت اچھا جہاں بنا، آپ کے حکم کی فوری تعمیل کرتا ہوں۔ وزیر نے جھک کر کہا اور کمرے سے باہر نکل آیا، اور 1 گھنٹے کے اندر فقیر یعقوب اور اس کے گھر والوں کی کایا پلٹ گئی۔ اس کی بیوی بچے شاہی لباس میں محل کے اندر گھوم پھر رہے تھے۔ اس کے بعد بادشاہ نے یعقوب سے کہا، اب تو خوش ہو، اب تو تمہیں کمانے کی فکر نہیں ہے نا؟ خدا آپ کی عمر دراز کرے جہاں پنا، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ یعقوب نے مؤدب لہجے میں کہا، اچھا چھوڑو ان باتوں کو، اب چلو شکار پر۔ بادشاہ نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں محل سے باہر آئے جہاں 2 غلام گھوڑوں کی باگیں سنبھالے کھڑے تھے۔ بادشاہ اور یعقوب گھوڑوں پر سوار ہوئے، جلد ہی وہ جنگل میں پہنچ گئے۔ دونوں دوستوں نے شکار کھیلنا شروع کر دیا۔ اس روز انہیں کافی شکار ملا۔ جب انہیں 3-4 گھنٹے گزر گئے تو بادشاہ کو شدت سے پیاس لگی۔ یعقوب کہیں سے پانی تلاش کرو، بادشاہ نے یعقوب سے کہا، مجھے سخت پیاس محسوس ہو رہی ہے۔ اچھا آری جا، یعقوب نے کہا، اور پھر وہ بادشاہ کو وہیں چھوڑ کر ایک طرف چلا گیا۔ کافی دیر جنگل میں چکر لگانے کے بعد اسے ایک جگہ پانی مل ہی گیا۔ یہ ایک تالاب تھا جس کے گرد پتھر کی منڈیر بنی ہوئی تھی۔ پانی کو دیکھتے ہی یعقوب کی پیاس بھڑک اٹھی۔ اس نے گھوڑے سے اتر کر پانی میں ہاتھ ڈالا۔ پانی بہت شفاف اور ٹھنڈا تھا۔ یعقوب نے چلو میں پانی لیا اور جو ہی وہ پینے کے لیے جھکا، اسے بادشاہ کا خیال آیا جسے وہ پیاسا اور تنہا دور چھوڑایا تھا۔ اس نے دل میں سوچا کہ اگر میں پہلے پانی پی کر اپنی پیاس بجھا لوں تو یہ نمک حرامی اور خود غرضی ہوگی۔ پہلے میرے مالک کو اپنی پیاس بجھانی چاہیے، پھر میں پیوں گا۔ یہ سوچ کر اس نے پانی پینے کا ارادہ ترک کر دیا اور تالاب کے کنارے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اچانک اس کی نگاہ تالاب کے پتھریلے کنارے پر بنی ہوئی ایک تصویر پر پڑی اور وہ حیران رہ گیا۔ وہ تصویر کسی لڑکی کی تھی جو شہزادی معلوم ہوتی تھی۔ یعقوب نے آج تک اس تصویر سے زیادہ خوبصورت لڑکی کہیں نہیں دیکھی تھی، نہ ہی اسے شاہی خاندان میں اس سے زیادہ خوبصورت شکل نظر آئی تھی۔ تصویر والی لڑکی بہت ہی خوبصورت اور حسین لگ رہی تھی۔ یعقوب نے سوچا کہ میرے پاس کوئی برتن تو ہے نہیں کہ بادشاہ کے لیے پانی لے جاؤں، اور اگر بادشاہ کو یہاں لے آیا تو وہ تصویر دیکھتے ہی اس تصویر والی لڑکی پر عاشق ہو بیٹھے گا۔ کس طرح اس تصویر کو چھپایا جائے؟ یہ سوچتے ہی اس نے تالاب سے تھوڑی سی مٹی بھگوئی اور کیچڑ سا بنا کر تصویر پر اس طرح لگا دیا کہ تصویر چھپ گئی۔ اس کام سے فارغ ہو کر اسے اطمینان ہوا تو وہ بادشاہ کو بلانے چل دیا۔ جیسے ہی وہ بادشاہ کے پاس پہنچا، بادشاہ نے اس سے پوچھا، کیوں بھائی، ملا پانی یا نہیں؟ میرے حلق میں تو کانٹے سے پڑ رہے ہیں۔ پانی کا میں نے تالاب تلاش کر لیا ہے، آریجا جو یہاں سے کچھ فاصلے پر ہے، میں آپ کو لینے چلا آیا، یعقوب نے مؤدب لہجے میں کہا۔ جلد ہی وہ تالاب پر پہنچ گئے۔ وہاں بادشاہ نے سیر ہو کر پانی پیا۔ یعقوب نے بھی پیاس بجھائی اور گھوڑوں کو بھی پانی پلایا۔ یعقوب، پانی بہت ٹھنڈا اور شیریں ہے، میرا خیال ہے کہ یہاں 1-2 گھنٹے گزارنا چاہیے، بادشاہ نے کہا۔ اچانک بادشاہ کی نظر اس پتھر پر پڑی جس پر کیچڑ بہت برا لگ رہا تھا۔ آریجا، اس سے ہمیں کیا نقصان پہنچتا ہے؟ اگر کیچڑ لگا ہے تو لگا رہے، یعقوب نے گھبرا کر کہا۔ نہیں دوست، مجھے یہ اچھا نہیں لگتا، بادشاہ نے کہا، اور چلو میں پانی بھر بھر کر پتھر کی طرف اچھالنے لگا۔ یعقوب بوکھلا گیا، لیکن اب وہ زبردستی تو بادشاہ کو نہیں روک سکتا تھا۔ بادشاہ جیسے جیسے پانی اچھالتا، کیچڑ ختم ہوتی جاتی اور آخر اس میں سے ایک نہایت خوبصورت چہرہ برآمد ہوا۔ بادشاہ نے وہ تصویر دیکھی تو مبہوت حیرت رہ گیا۔ اسے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ویران جنگل میں تالاب کے کنارے اتنی خوبصورت لڑکی کی تصویر نظر آئے گی۔ ادھر یعقوب سوچ رہا تھا، لو اب یہ لو عاشق ہو گیا ہے اور اس کے لیے ضد بھی کرے گا۔ یعقوب، یہ تصویر والی لڑکی بہت خوبصورت اور حسین و جمیل ہے، میں اسے حاصل کیے بغیر واپس نہیں جاؤں گا، بادشاہ نے کہا، اور یعقوب کے ہاتھوں کے طوطے سے کیا اڑنے تھے، کوے بھی اڑ گئے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ برے پھنسے، مجھ سے غلطی ہوئی کہ اسے یہاں لے آیا تھا۔ عالیجا، پتہ نہیں کسی بیوقوف نے یہ تحریر یہاں بنا دی ہے اور آپ سچ مچ عاشق ہو بیٹھے ہیں، خدا را ہوش میں آئیے، یعقوب نے بادشاہ کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ یہ تو صرف تصویر ہے، پتہ نہیں کس کی ہے۔ نہیں یعقوب، میں اس لڑکی کو حاصل کیے بغیر یہاں سے ہلوں گا بھی نہیں۔ تم اگر میرا ساتھ چھوڑنا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، مجھے تم سے کوئی شکوہ نہ ہوگا۔ بادشاہ نے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے عالیجا کہ آپ یہاں جنگل میں بیاباں میں رہیں اور یعقوب گھر میں جا کر نرم بستر پر لیٹے، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں۔ یعقوب نے جوشیلے لہجے میں کہا، اب جب تک آپ خود ہی واپس چلنے کا نہ کہیں گے میں واپس نہیں جاؤں گا، مجھے تم سے یہی امید تھی یعقوب۔ بادشاہ نے اس کی کمر تھپکتے ہوئے ہنس کر کہا، جاؤ اب کھانے کا انتظام کرو، مجھے بھوک لگ رہی ہے، شام تک لوٹ آنا۔ بہت بہتر عالیجا، یعقوب نے کہا۔ پھر اس نے شاہی لباس اتار کر گھوڑے کی کھرجین میں ڈالا، کیونکہ نیچے اس نے فقیروں کا لباس پہنا ہوا تھا، وہی لباس جو وہ پہلے پہنتا تھا اور بھیک مانگنے جاتا تھا۔ اب چونکہ وہ کسی دوسرے ملک کی حدود میں تھے اور قریبی شہر سے اسے روٹی لانا تھی، اس لیے اس نے بھیک مانگنا بہتر سمجھا۔ اس نے گھوڑے کو لیا اور پھر شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔
بادشاہ فقیر کے جانے کے بعد چادر بچھا کر وہیں لیٹ گیا اور پھر تصویر کی طرف رخ کر کے اسے دیکھنے لگا۔ لڑکی کی تصویر نے اسے بہت متاثر کیا تھا اور اسے حاصل کرنے کی خواہش بادشاہ کے دل میں بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر یہ لڑکی مل جائے تو وہ اس سے شادی کر لے گا۔ تھوڑی دیر بعد بادشاہ کو پانی کی لہریں اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بادشاہ حیران ہوا کہ نہ تو ہوا چل رہی ہے اور نہ ہی پانی میں کوئی چیز تیر رہی ہے، پھر یہ لہریں کیسی بن رہی ہے؟ اچانک اسے کسی چیز کی پھنکار سنائی دی۔ بادشاہ یکدم اٹھ بیٹھا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ پھر اس کی نظر تالاب کے کنارے کی طرف اٹھ گئی۔ تالاب میں سے ایک موٹا تازہ اور لمبا اژدہا نکل رہا تھا۔ اس کے منہ سے شعلے نکل رہے تھے۔ جب وہ اژدہا پوری طرح تالاب سے باہر نکل آیا تو بادشاہ حیران رہ گیا، کیونکہ اژدہا پورا 20 فٹ لمبا تھا اور بادشاہ نے اس سے پہلے اتنا لمبا، موٹا، تازہ اور خوفناک اژدہا کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بادشاہ نے فوراً ہی نیام میں سے تلوار نکالی اور خدا کا نام لے کر اژدہے پر حملہ کر دیا۔ پہلا ہی وار کارگر ثابت ہوا اور اژدہے کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ بادشاہ نے فوراً ہی دوسرا وار کر کے اژدہے کا سر تن سے جدا کر دیا۔ جیسے ہی اژدہے کا سر تن سے جدا ہوا، اژدہے کے منہ سے ایک بڑا سا موتی نکل کر زمین پر گر پڑا اور اس کے بعد اژدہے کے جسم کے کٹے ہوئے حصے اپنی حالت تبدیل کرنے لگے۔ 1 منٹ کے بعد ہی بادشاہ کے سامنے اژدہے کے بجائے ایک آدم دیو کی لاش پڑی تھی، جس کے 4 ٹکڑے ہوئے پڑے تھے۔ سر کے بال تو چند ایک تھے، لیکن اس کی خوفناک آنکھیں انگاروں کی طرح سرخ ہو کر چمک رہی تھیں۔ اس کا منہ بھیانک انداز میں کھلا ہوا تھا اور لمبے لمبے دانت باہر نکلے ہوئے تھے۔ اچانک بادشاہ کی نظر اس موتی پر پڑی جو دیو کے منہ سے نکلا تھا۔ بادشاہ نے موتی اٹھا لیا۔ موتی انڈے جتنا بڑا تھا، لیکن اس پر اب مٹی لگ چکی تھی۔ بادشاہ نے سوچا کہ وہ اس موتی کو اپنے تاج میں لگوائے گا۔ یہ سوچ کر وہ تالاب کے کنارے آ گیا تاکہ موتی دھو لے۔ جو ہی اس نے موتی کو دھونے کے لیے پانی میں ڈالا، وہ اچھل پڑا۔ بات بھی حیرت کی ہی تھی، کیونکہ جیسے ہی اس نے پانی میں موتی ڈالا تھا، پانی وہاں سے ادھر ادھر ہٹ گیا تھا اور اب اس جگہ سیڑھیاں نظر آ رہی تھیں۔ بادشاہ بڑا حیران ہوا۔ اس نے دوبارہ پانی میں موتی ڈالا تو پھر پانی ادھر ادھر ہٹ گیا اور تالاب میں سیڑھیاں نظر آنے لگی۔ بادشاہ نے سوچا کہ اس راز کو بھی حل کر لیا جائے۔ دیکھنا تو چاہیے کہ یہ سیڑھیاں کہاں جاتی ہیں اور کیا اسرار ہے۔ چنانچہ وہ سیڑھیوں پر اترنے لگا۔ بادشاہ سمجھ گیا کہ یہ صرف موتی کی کرامت ہے کہ پانی راستے سے ختم ہوتا جا رہا ہے۔ تقریباً 20 سیڑھیاں اترنے کے بعد بادشاہ خود کو ایک کمرے میں پا کر بہت حیران ہوا۔ کمرہ بہت شاندار طریقے سے سجا ہوا تھا۔ بادشاہ اس کمرے سے دوسری طرف نکلا تو اس کو معلوم ہوا کہ یہ ایک محل ہے جس میں کئی کمرے بنے ہوئے ہیں اور ایک طرف بڑا وسیع باغ ہے۔ بادشاہ دوسرے کمرے میں داخل ہوا اور اسے ایک بار پھر حیران ہونا پڑا، کیونکہ کمرے میں سونے کی ایک مسہری پر وہی لڑکی تھی جس کی تصویر بادشاہ نے تالاب کے کنارے پر بنی ہوئی دیکھی تھی۔ لڑکی شاہانہ کپڑوں میں ملبوس بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ جو ہی لڑکی نے بادشاہ کو دیکھا وہ ہنس پڑی، لیکن پھر وہ فوراً ہی رونے لگی۔ بادشاہ دل میں سوچنے لگا کہ خدا جانے یہ کیا اسرار ہے، یہاں تو ہر چیز حیرت انگیز ہے۔ بادشاہ نے لڑکی کو مخاطب کر کے کہا، اے لڑکی تو کون ہے اور یہ محل کس کا ہے؟ لڑکی روتے روتے خاموش ہو گئی۔ پھر وہ بادشاہ کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، میں طرابلستان کے بادشاہ کی لڑکی ہوں۔ میرا نام شہزادی بانو ہے۔ یہ محل ایک آدم خور دیو کا ہے۔ وہ مجھے 2 سال پہلے میرے محل سے اٹھا کر لایا تھا اور اب مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ وہ جو اب کہاں ہے؟ وہ اب شکار کے لیے باہر گیا ہوا ہے۔ وہ تالاب میں سے اژدہے کی شکل میں نکلتا ہے۔ بادشاہ ہنسنے لگا۔ پھر اس نے شہزادی بانو سے کہا، اب تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، میں نے اس کو قتل کر کے اس کی لاش کے ٹکڑے کر دیے ہیں۔ سچ؟ شہزادی بانو نے خوشی سے اچھلتے ہوئے کہا، ہاں، اس کی لاش ابھی باہر تالاب کے کنارے پڑی ہوگی۔ بادشاہ نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا، اچھا، لیکن تم کون ہو؟ شہزادی نے بادشاہ سے پوچھا۔ میں قریبی ملک کا بادشاہ ہوں، میرا نام سلیمان ہے۔ شکار کرتے ہوئے مجھے پیاس لگی، میں اور میرا دوست یعقوب فقیر اس تالاب پر پہنچے۔ پھر تالاب کے کنارے پر تمہاری تصویر دیکھ کر میں تم پر عاشق ہو گیا۔ جب میں نے اژدہے کو دیکھا تو اسے فوراً قتل کر دیا۔ اس کے منہ سے موتی نکلا، جس کی وجہ سے میں تمہارے پاس پہنچنے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ بادشاہ مسکراتے ہوئے تمام واقعات بیان کرنے لگا۔ بادشاہ نے تالاب کے کنارے تلوار کی مدد سے ایک گڑھا کھودا اور اس میں دیو کی لاش دفن کر دی۔ اوپر سے اس نے گڑھے کو مٹی سے بند کر کے قبر سی بنا دی۔ اس کام سے فارغ ہو کر بادشاہ نے اپنا گھوڑا پکڑا اور پھر تالاب میں داخل ہو گیا۔ بادشاہ دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اس کی اتنی جلدی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ وہ شہزادی بانو کو پا کر خود کو دنیا کا خوش نصیب انسان سمجھ رہا تھا۔ جب وہ دوبارہ محل میں شہزادی بانو کے پاس پہنچا تو شہزادی نے اس سے کہا، اب یہاں سے چل دینا چاہیے، میں اب آپ کے محل میں جانا چاہتی ہوں۔ میرے دوست یعقوب کو آ لینے دو، پھر یہاں سے جانے کا فیصلہ کیا جائے گا، بادشاہ نے کہا۔ اور پھر وہ سونے کی تیاری کرنے لگے، کیونکہ رات ہو چکی تھی اور بادشاہ بھی سارے دن کا تھکا ہوا تھا۔ دوسری طرف شام کے وقت تک یعقوب شہر میں بھیک مانگتا رہا۔ اس کے بعد وہ واپس چل دیا جہاں تالاب کے کنارے اس نے بادشاہ کو چھوڑا تھا۔ جب وہ تالاب پر پہنچا تو اچھا خاصا اندھیرا پھیل چکا تھا، لیکن تالاب پر بادشاہ کو نہ پا کر یعقوب کے ہوش اڑ گئے اور وہ سوچنے لگا کہ بادشاہ کہاں چلا گیا، کیونکہ اس کا گھوڑا بھی موجود نہیں تھا۔ اس نے سوچا کہ شاید اس کو آنے میں دیر ہو جانے کی وجہ سے بادشاہ اس کی تلاش میں شہر کی طرف چل دیا ہو۔ یہ سوچ کر وہ واپس شہر جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ اس کی نظر تالاب کے کنارے بنی ہوئی قبر پر پڑی۔ قبر دیکھ کر اس کے دل کو بڑا صدمہ ہوا، کیونکہ جب وہ پہلے یہاں آیا تھا اس وقت تو قبر موجود نہیں تھی اور بادشاہ بھی وہیں تھا، لیکن اب بادشاہ غائب تھا
اور اس کی جگہ صرف قبر موجود تھی۔ وہ سوچنے لگا کہ ہو سکتا ہے کہ بادشاہ کو کسی نے قتل کر کے اس کی لاش کو اس قبر میں دفنا دیا ہو۔ یہ سوچ کر یعقوب فقیر زار و قطار رونے لگا۔ اب وہ قبر سے لپٹ کر بین کر کر کے رو رہا تھا اور بادشاہ کو قتل کرنے والے کو گالیاں دے رہا تھا۔ رات گئے تک وہ قبر سے لپٹا روتا رہا۔ اس کے بعد اسے نیند نے آ لیا۔ صبح سویرے اس کی آنکھ کھلی، اس نے اٹھ کر نماز پڑھی اور بادشاہ کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ نماز سے فارغ ہو کر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اب گھر واپس نہیں جائے گا اور ساری عمر یہیں بادشاہ کی قبر کی مجاوری کرتے ہوئے گزار دے گا۔ یہ فیصلہ کرنے کے بعد وہ پھر شہر کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ پیٹ بھرنے کے لیے خیرات مانگ لائے۔ صبح دن چڑھے بادشاہ اور شہزادی بانو بیدار ہوئے۔ ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد بادشاہ نے شہزادی سے کہا، آؤ ذرا باہر چلیں، سیر بھی کریں گے اور یعقوب کو بھی لے آئیں گے۔ بیچارے نے رات تالاب کے کنارے ہی گزاری ہوگی، نہ جانے وہ میرے متعلق کیا سوچتا ہوگا۔ شہزادی بانو اور بادشاہ تالاب سے باہر آئے، لیکن یعقوب کا دور دور تک پتہ نہیں تھا، نہ جانے وہ آیا بھی ہے یا نہیں۔ بادشاہ نے دل میں سوچا اور پھر کافی دیر تک وہیں سیر کرتے رہے۔ شہزادی بانو نے بادشاہ سے پوچھا، یہ قبر کس کی ہے اور کس نے بنائی ہے؟ یہ اسی دیو کی قبر ہے اور میں نے ازراہ ہمدردی اسے دفنا دیا ہے، بادشاہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ شہزادی اس کی بات سن کر مسکرانے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ تالاب کے نیچے محل میں پہنچ گئے۔ شہزادی نے خود ہی کھانا تیار کیا اور پھر دونوں نے مل کر کھانا کھایا۔ یہ اتفاقی بات تھی یا قدرت کا کرشمہ تھا؟ جب ہی بادشاہ اور شہزادی بانو تالاب سے باہر نکلتے، یعقوب فقیر گداگری کرنے شہر گیا ہوا تھا، لیکن بادشاہ یہ سمجھ رہا تھا کہ یعقوب اس کو تلاش کرنے میں ناکام ہو کر واپس لوٹ گیا ہوگا۔ اس بیچارے کو کیا معلوم کہ بادشاہ تالاب کے کنارے پر بنی ہوئی تصویر والی شہزادی بانو کے ساتھ تالاب کے نیچے عالیشان محل میں قیام پذیر ہے۔ اس بات کو پورا ہفتہ گزر گیا، بادشاہ اور یعقوب کا کبھی ٹکراؤ نہ ہوا۔ جب یعقوب آتا اس وقت رات ہو چکی ہوتی تھی اور اس وقت بادشاہ باہر نہیں آتا تھا، اور جب بادشاہ صبح کے وقت باہر آتا تو یعقوب شہر جا چکا ہوتا۔ عجیب اتفاق تھا۔ ایک دن صبح کے وقت ابھی بادشاہ سو رہا تھا اور شہزادی بانو ناشتہ تیار کر چکی تھی۔ اس نے سوچا کہ بادشاہ کے بیدار ہونے تک وہ تالاب سے باہر جا کر چکر لگا آئے۔ چنانچہ اس نے بادشاہ کی جیب سے موتی نکال دیا، کیونکہ اس کے بغیر وہ تالاب سے باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ تالاب سے باہر نکل کر وہ چہل قدمی کرنے لگی۔ اچانک اس کی نظر بھیڑیں چرانے والے ایک گڈریے پر پڑی۔ شہزادی بانو خوفزدہ ہو کر تالاب کی طرف بھاگی۔ گڈریا بھی شہزادی کو دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ وہ بھی شہزادی کے پیچھے دوڑا۔ بغلاہٹ میں شہزادی کے ایک پاؤں کا جوتا وہیں رہ گیا، لیکن وہ اسے اٹھانے کے لیے واپس نہ مڑی، بلکہ جلدی سے تالاب میں داخل ہو گئی۔ جب گڈریا نے شہزادی کو تالاب میں داخل ہوتے دیکھا تو وہ اور تیزی سے دوڑا کہ کہیں شہزادی تالاب میں مر ہی نہ جائے، لیکن جب وہ وہاں پہنچا تو اسے تالاب میں پانی کے سوا کچھ دکھائی نہ دیا۔ اس نے سوچا کہ شاید شہزادی تالاب کے نیچے رہتی ہے، مجھے جا کر اپنے بادشاہ کو اطلاع دینی چاہیے۔ یہ سوچ کر وہ واپس جانے کے لیے مڑا، لیکن اچانک ہی اس کی نظر سنہری جوتے پر پڑی جو دن کی روشنی میں چمک رہا تھا۔ اس نے بھاگ کر جوتا اٹھا لیا۔ جوتا سونے کے تاروں سے بنا ہوا تھا اور اس میں قیمتی لال و جواہر جڑے ہوئے تھے۔ گڈریا سمجھ گیا کہ یہ جوتا تالاب میں رہنے والی شہزادی کا ہی ہوگا۔ اس نے سوچا جب وہ جوتا اپنے بادشاہ کو پیش کرے گا تو بادشاہ اسے انعام و اکرام سے نوازے گا۔ چنانچہ اس نے اپنی بھیڑوں کو اکٹھا کیا اور واپس شہر کی طرف چل دیا۔ شہر پہنچ کر اس نے بھیڑوں کو اپنے گھر پہنچایا اور خود بادشاہ کے دربار چل دیا۔ ابھی بادشاہ دربار میں نہیں پہنچے تھے، درباروں نے گڈریے کو اندر نہ جانے دیا۔ چنانچہ وہ دربار کے دروازے پر ہی کھڑا ہو گیا۔ اس نے سوچا جیسے ہی بادشاہ آئے گا میں یہ جوتا اسے پیش کر دوں گا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد بادشاہ اور وزیر وہاں آ پہنچے۔ جیسے ہی بادشاہ اپنے گھوڑے سے اترا، گڈریا بادشاہ کے قریب پہنچ گیا اور اس نے جھک کر بادشاہ کو سلام کیا۔ کیا بات ہے نوجوان؟ بادشاہ نے گڈریے سے پوچھا۔ جہاں پناہ گستاخی معافی چاہتا ہوں، میں دراصل ایک جوتا آپ کی خدمت میں پیش کرنے آیا تھا، گڈریے نے کہا۔ گڈریے کی بات سن کر بادشاہ غصے سے لال پیلا ہو گیا اور غصیلے لہجے میں دھاڑا، کیا کہتا ہے گستاخ؟ تمہیں معلوم نہیں کہ تم کس سے بات کر رہے ہو؟ مجھے معلوم ہے عریجا، گڈریے نے کانپتے ہوئے کہا اور پھر جیب سے سنہری جوتا نکال کر بادشاہ کے سامنے رکھ دیا۔ جو ہی بادشاہ کی نظر جوتے پر پڑی وہ حیرت سے چونکا اور جوتا ہاتھ میں پکڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ جوتا کافی خوبصورت اور قیمتی تھا۔ یہ تجھے کہاں سے ملا ہے؟ بادشاہ اب مسکرا کر اس سے پوچھ رہا تھا۔ یہ تو بہت قیمتی ہے عریجا، یہ میں نے جنگل سے پایا ہے، گڈریے نے کہا اور پوری داستان کہہ سنائی۔ کیا خیال ہے وزیر اعظم؟ بادشاہ نے قریب کھڑے ہوئے وزیر سے کہا۔ جوتا بہت قیمتی ہے عریجا، یہ یقیناً پرستان سے آیا ہے، وزیر نے جواب میں بتایا۔ وزیر اعظم تم فوراً اس شہزادی کو حاصل کرنے کی کوشش کرو جس کا یہ جوتا ہے، بادشاہ نے وزیر کو حکم دیا۔ بہت بہتر عریجا، حکم کی تعمیل کی جائے گی، وزیر نے ادب سے کہا۔ اس گڈریے کو 5 تیریں اشرفیوں کی دے دی جائیں، بادشاہ نے دوسرا حکم دیا اور گڈریا دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ وزیر اعظم نے فوراً ہی وزیر خزانہ کو بلا کر گڈریے کو اشرفیاں دینے کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد بادشاہ نے وزیر اعظم سے کہا، وزیر اعظم جوتے کو دیکھ کر ہمارا دل قابو میں نہیں رہا، فوراً جوتے والی شہزادی کو حاصل کر کے میرے محل میں پہنچا دو، اس کے بغیر اب مجھے چین نہیں آئے گا۔ تمہیں 1 ہفتے کی مہلت دی جاتی ہے۔ بہت بہتر عالیجا، میں آج ہی اس کے لیے کوشش شروع کرتا ہوں، وزیر اعظم نے احترام کے ساتھ کہا۔
बादशाह दरबार के अंदर दाखिल हो गए। बादशाह को दरबार में पहुंचाकर वजीर आजम खुद अपने महल की तरफ रवाना हो गया। महल में पहुंचकर वो सोचने लगा अब वो क्या करे, शहजादी को तालाब में से कैसे निकलवाए, जबकि गडरिये के बयान के मुताबिक तालाब पानी से भरा हुआ है। लेकिन शहजादी तालाब में नीचे उतर गई थी। सोचते सोचते अचानक वो उछल पड़ा, लेकिन उछलने की वजह यह नहीं थी कि उसे भाड़ ने काट लिया था। वजह यह थी कि उसे उन 4 मक्कार और अय्यार औरतों का ख्याल आ गया था जो उन दिनों पूरे शहर में अपनी चालाकी और मकारी की वजह से मशहूर हो रही थी। वो यकीनन उसकी मदद कर सकती थी। वजीर आदम ने ताली बजाई। फौरन ही एक गुलाम अंदर दाखिल हुआ। क्या हुक्म है जनाब, गुलाम ने अदब से कहा। दारोगे को बुलाओ, फौरन वजीर आदम ने उसे हुक्म दिया। गुलाम फौरन बाहर की तरफ दौड़ गया। थोड़ी देर बाद दारोगा आ गया। तुम जाकर उन 4 मक्कार औरतों को बुला लो जिनकी शहर में धूम मची हुई है, वजीर आदम ने उसे हुक्म दिया। बहुत बेहतर जनाब, दारोगे ने अदब से सर झुका कर कहा और बाहर निकल गया। आधे घंटे के बाद दारोगे ने आकर कहा हुजूर 4 औरतें आ गई हैं, उन्हें पेश करो, वजीर आदम ने कहा। और दारोगे ने ताली बजाई। फौरन 2 सिपाही 4 हट्टी कटी लेकिन बूढ़ी औरतों को लेकर अंदर दाखिल हुए और फिर उन्हें वहीं छोड़कर बाहर चले गए। वजीर आदम ने 4 का जायजा लिया। 4 औरतों के चेहरे और आंखों से अय्यारी और मक्कारी जाहिर हो रही थी। वो सब बूढ़ी लेकिन तजर्बेकार नजर आ रही थी। वजीर आदम ने ससरी तौर पर जायजा लिया और फिर एक से मुखातिब हुआ। तुम्हारा नाम क्या है और तुम क्या काम कर सकती हो? मेरा नाम ज़हरा है और मैं बिगड़े हुए काम संवारने में माहिर हूँ, उस औरत ने जवाब दिया। तुम वजीर आदम ने दूसरी को इशारा किया। तुम बताओ। मेरा नाम सूरजमुखी है और मैं बिछड़े हुए को मिलाती हूँ, दूसरी औरत ने जवाब दिया। फिर वजीर आदम के इशारे पर तीसरी ने जवाब दिया। मेरा नाम जन्नत है और मैं मक्खन में से इस तरह बाल निकाल सकती हूँ कि मक्खन हाथों को खराब न कर सके। मेरा नाम हज्जन है, मैं आसमान से टुकड़ा काट कर फिर उसे आसमान के साथ इस तरह से लगा सकती हूँ कि ज़माने को महसूस न हो। चौथी ने बताया, जो बाकी तीनों की निस्बत ज़्यादा बूढ़ी और मक्कार नजर आ रही थी। वजीर आदम ने कहा, बस तुम मेरे काम की हो, बाकी तीनों जा सकती हैं। वजीर आदम का हुक्म सुनकर दारोगा ने बाकी तीनों को वापस भेज दिया। अब कमरे में सिर्फ वजीर आदम, दारोगा और बी हज्जन थे। वजीर आदम ने दारोगा को भी बाहर भेज दिया। वजीर आदम ने हज्जन बी को पूरा वाक़या कहकर सुनाया और सुनहरी जूता भी बी हज्जन को दिखाया। अगर तुम इस शहजादी को हासिल करने में कामयाब हो गए तो तुम्हें बहुत ज़्यादा इनाम इकराम से नवाजा जाएगा, और अगर नाकाम रही तो कत्ल कर दिया जाएगा। वजीर आदम ने उससे कहा, मुझे मंजूर है जनाब, मैं इंशाल्लाह कामयाब हो जाऊंगी। हज्जन बी ने पूरे एतमाद लहजे में कहा, ठीक है, मैं चरवाहे को तुम्हारे साथ भेजता हूँ, वो तुम्हें तालाब दिखा देगा। वजीर आदम ने कहा, एक और बात हुजूर। हज्जन बी ने कहा, कहो। मुझे चंद सिपाही भी चाहिए, आपको उन्हें आज से तीसरे दिन तालाब के इर्द गिर्द छुपा देना होगा। जब मैं जोर से चीख मारूंगी तो उन्हें फौरन मेरे पास पहुंचना होगा और मेरे हुक्म की तामील करना होगी। हज्जन बी ने कहा, ठीक है, उसका इंतजाम कर दिया जाएगा। वजीर आदम ने मुस्कुराते हुए कहा, बस फिर आप उस चरवाहे को बुलवाइए, मैं अभी रवाना होना चाहती हूँ। हज्जन बी ने कहा। चरवाहा अभी तक वजीर आदम के महल में ही मौजूद था। वजीर आदम ने उसे बुलवाकर हज्जन बी के साथ जाने का हुक्म दिया। वजीर आदम के महल से निकलकर और चरवाहे को साथ लिए हज्जन बी पहले तो अपने घर पहुंची। वहां उसने हाजियों जैसा लिबास पहना, 4-5 तस्बीहां गले में डाली और हाथ में एक छड़ी पकड़कर चरवाहे यानी गडरिये के साथ चल दी। अब दोपहर हो रही थी। चलते चलते उन्हें आधा घंटा गुजर गया और फिर वो जंगल में तालाब पर पहुंच गए। तालाब के किनारे कब्र देखकर मकार औरत हज्जन बी ने सोचा कि यह कब्र भी उसको काम में मदद देगी। उसने गडरिये को वापस भेज दिया और खुद कब्र के नजदीक चादर बिछाकर उस पर बैठ गई। उसने मोटे दानों वाली तस्बीह हाथ में ले ली और दाने फेरने लगी। दूसरी तरफ सलमान बादशाह और बानो शहजादी वापस चलने का कहती तो बादशाह टाल जाता। उसे याकूब का इंतजार था। उसे यकीन था कि याकूब वतन वापस नहीं गया और एक न एक दिन दोनों की मुलाकात जरूर होगी। दोपहर का खाना खाने के बाद बादशाह ने शहजादी बानो से कहा, शहजादी आप चलो, बाहर की सैर कराएं और याकूब को भी देखेंगे कि वो आया है या नहीं। शहजादी तैयार हो गई। बादशाह ने मोती जेब से निकाल कर हाथ में ले लिया और फिर दोनों तालाब से बाहर निकल आए। जब वो बाहर आए तो उन्हें एक ज़ईफ औरत नजर आई जो कब्र के करीब बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। बादशाह और शहजादी बानो उसके करीब पहुंच गए। अरे बुढ़िया, तू कौन है और यहाँ क्यों आई है? बादशाह ने बी हज्जन से पूछा। बेटे बी हज्जन जवाब में कहने लगी, मैंने 7 हज किए हैं और अब बकिया जिंदगी याद इलाही में गुजारने इस जंगल में आ गई हूँ। यहाँ तूने किसी फकीर को तो नहीं देखा? बादशाह ने पूछा। नहीं तो मैं अभी यहाँ आई हूँ, लेकिन तुम इस तालाब में कैसे रहते हो? हज्जन बी ने पूछा। हमारा तालाब के नीचे महल है, हम वहीं रहते हैं, शहजादी बानो ने जवाब दिया। बेटा मुझे भी साथ रख लो, मैं तुम्हारा खाना पका दिया करूंगी और कपड़े वगैरह धोऊंगी, बस तुम मुझे 2 वक्त का खाना खिला दिया करना। हज्जन बी ने मकारी से कहा। नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है, बादशाह ने फौरन जवाब दिया। नहीं बादशाह सलामत, हमें एक नौकरानी की तो सख्त ज़रूरत है, शहजादी बानो ने कहा। फिर यह बेचारी बूढ़ी औरत भूखी मर जाएगी, अगर हम उसे साथ रख लें तो सवाब का काम है। जैसे तुम्हारी मर्जी, बादशाह ने कहा। ठीक है हज्जन बी, तुम हमारे पास रहोगी, शहजादी बानो ने हज्जन बी से कहा। खुदा तुम दोनों को खुश रखे बेटा, तुमने मुझ पर एहसान कर दिया है, खुदा इसका फल तुम्हें देगा, हज्जन बी ने कहा और फिर उन दोनों के साथ तालाब वाले महल में आ गई।
बादशाह हजन भी और शहजादी बानो बाद औकात इकट्ठे बाहर निकल जाते और कुछ देर याकूब का इंतजार करके वापस महल में आ जाते। बादशाह याकूब के लिए सख्त परेशान था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे और क्या ना करे। एक दिन उसने सोचा कि आज वो अकेला ही जाकर याकूब को तलाश करेगा। चुनाचे दूसरे रोज वो अपना घोड़ा लेकर तालाब महल से निकला और उस पर सवार होकर करीबी भी शहर की तरफ चल दिया। कुछ देर बाद वो शहर पहुंच गया। अब वो बाजार से गुजरने वाले गरीब और फकीर को गौर से देखता जा रहा था, लेकिन उसे अपना याकूब फकीर कहीं नजर नहीं आ रहा था। पूरा शहर खंगाल डाला, चप्पा चप्पा देखा, लेकिन याकूब का न मिलना था न मिला। थकन के मारे बादशाह का बुरा हाल हो गया और भूख भी काफी चमक उठी थी। बादशाह ने वही खाना खाया। याकूब की तलाश में बादशाह काफी थक गया था और वैसे भी अब दोपहर होने वाली थी, चुनाचे वो वापस जंगल की तरफ चल दिया। हजन भी को यहाँ रहते हुए आज तीसरा दिन था और मंसूबे के मुताबिक उसने आज शहजादी बानो को यहाँ से निकाल ले जाना था। लेकिन आज फिर बादशाह सुबह ही से याकूब की तलाश में गया हुआ था। शहजादी बानो हजन भी महल में बैठी आपस में बातें कर रही थी। दोपहर हो चुकी थी और बादशाह के आने का वक्त हो चुका था। चुनांचे शहजादी बानो ने हजन बी से कहा कि वो दस्तरख्वान बिछाकर खाना चुन दे। हजन बी ने फौरन ही उसके हुक्म की तामील की। वो दिल ही दिल में कह रही थी कि शहजादी बानो आज आखिरी बार तो इस महल में पका हुआ और मेरे हाथ का पकाया हुआ खाना खा ले, फिर तुझे किसी दूसरे बादशाह के महल की रोटियां खाना पड़ेंगी। थोड़ी देर बाद बादशाह वापस आ गया। उसने घोड़ा हजन बी के हवाले किया और खुद शहजादी बानो के करीब आ गया। शहजादी समझ गई कि बादशाह को आज भी नाकामी हुई है, इसलिए उसने मजीद कुछ पूछना बेकार ही समझा। वो दोनों मिलकर खाना खाने के बाद बादशाह तो दूसरे कमरे में जाकर सो गया और शहजादी बानो हजन बी के पास बैठ गई। हजन बी को मौका मिला तो उसने शहजादी बानो को बड़े प्यार से कहा, बेटी आज तो मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, चलो बाहर की सैर कराएं। चलो हजन बी, मैं तो तैयार हूँ, शहजादी बानो ने कहा। और फिर शहजादी बानो जाकर सोए हुए बादशाह की जेब से मन का निकाल लाई। हजन बी और वो तालाब से निकलने वाले रास्ते की तरफ बढ़ी। हजन बी ने कहा, बेटी आज तो मन का मुझे दे दो, मैं भी देखना चाहती हूँ कि उससे कैसे बाहर निकला जा सकता है। शहजादी बानो ने मन का हजन बी को दे दिया। फिर वो दोनों तालाब से बाहर निकल आई और सैर करने लगी। अचानक हजन बी के मुंह से एक जोरदार चीख निकली। शहजादी ने मुड़कर जल्दी से हजन बी की तरफ देखा। हजन बी को यक्का क्या हो गया, लेकिन फिर फौरन ही उसे दूसरी तरफ देखना पड़ा, जिधर से 4 सिपाही हाथ में तलवारें लिए उसकी तरफ बढ़ रहे थे। शहजादी के मुंह से चीख निकली और वो तेजी से तालाब की तरफ भागी, लेकिन हजन बी ने उसे पकड़ लिया। इतनी देर में सिपाही उसके करीब पहुंच चुके थे। उन्होंने शहजादी को पकड़ लिया। बचाओ बचाओ, शहजादी बानो ने चीख कहा, लेकिन उस वक्त वहां उनके अलावा कोई और न था जो शहजादी बानो की मदद करता। सिपाहियों ने जल्दी से शहजादी को एक घोड़े पर डाला। एक खाली घोड़े पर हजन बी भी सवार हो गई और फिर वो काफिला शहर की तरफ जाने लगा। शहजादी ने भाग निकलने की काफी कोशिश की, लेकिन उसके हाथ बंधे हुए थे और 2 सिपाहियों की तलवारें उसकी तरफ उठी हुई थी और इस सूरत में वो भाग भी नहीं सकती थी। चुनांचे शहजादी ने सिर्फ आंसू ही बहाने से काम लिया। सिपाही और बी हजन उसे लिए तेजी से शहर की तरफ चले जा रहे थे और वो मजबूर और बेबस थी। वो बहुत जल्द शहर पहुंच गए। वजीर आजम और बादशाह उनका बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे थे। एक सिपाही ने महल के अंदर इतला भिजवाई तो उन्हें फौरन तलब कर लिया गया। बादशाह ने जब शहजादी बानो को देखा तो वो देखता ही रह गया। उसे शहजादी बानो बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रही थी और उसके हुस्न ने बादशाह को काफी मुतासिर किया था। वो बहुत खुश हुआ। उसने मक्कार औरत जो हजन बनी हुई थी को 5000 अशरफिया इनाम में दी और वो इनाम लेकर चली गई। मन का भी उसके पास था। अब बादशाह ने वजीर आजम से कहा, तुम अब आराम करो, मैं शहजादी से तकलीफ में बात करना चाहता हूँ। बहुत बेहतर आलीजा, वजीर आजम ने सर झुका कर कहा और मुस्कुराकर बाहर निकल गया। अब बादशाह शहजादी से मुखातिब हुआ, क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई यहाँ आकर? बादशाह ने शहजादी से मुस्कुराकर पूछा। बिल्कुल नहीं, शहजादी ने गुस्सीले लहजे में कहा। कोई बात नहीं, जल्द ही खुश हो जाओगी, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। बादशाह ने कहा, हरगिज नहीं, मैं इस पर मौत को तरजीह दूंगी। शहजादी ने कड़कते हुए कहा, आस्ता बोल गुस्ताख लड़की, तुम्हें मालूम नहीं कि मैं कौन हूँ? बादशाह ने गरज कर कहा। शहजादी ने गुस्से में आकर कहा, मैं जानती हूँ मगरूर बादशाह, लेकिन मैं तुमसे हरगिज शादी नहीं करूंगी, यह मेरा आखिरी फैसला है। क्या तुम शादीशुदा हो? बादशाह ने पूछा। हाँ, मैं तुम्हारे साथ वाले दूसरे मुल्क के बादशाह की मलिका हूँ और वो जल्दी मुझे आज़ाद कराने के लिए तुम पर हमला कर देगा। ये तुम भी जानते हो कि उस मुल्क की फौज कितनी ताकतवर और जंगजू है। शहजादी ने उसे डराते हुए कहा, मैं सिर्फ एक शर्त पर 1 माह के लिए शादी का फैसला मुलतवी कर सकता हूँ। बादशाह ने कहा। शहजादी ने पूछा, वो क्या शर्त है? अगर 1 माह के अंदर अंदर तुम्हारा बादशाह तुम्हें लेने आ गया तो मैं तुम्हें वापस कर दूंगा, वरना तुम्हें मुझसे शादी करना पड़ेगी। बादशाह ने शर्त बताई। मुझे मंजूर है, लेकिन मेरी भी एक शर्त है, शहजादी ने जवाब में कहा। ठीक है, बताओ, बादशाह ने मुस्कुरा कर कहा। कल से इस महल में फुकरा के लिए दिन रात लंगर तकसीम होगा, शहजादी ने बताया। बादशाह ने हंसते हुए कहा, ओह, यह तो बहुत मामूली शर्त है, तुम्हें इजाजत है, तुम इस वक्त से इस महल की मालिक हो, जो चाहो सो करो, लेकिन 1 माह बाद तो तुम्हें हर हालत में मुझसे शादी करना पड़ेगी, ठीक है ना? बादशाह ने हंसकर कहा, ठीक है, शहजादी ने कहा। फिर बादशाह ने वजीर आजम को बुलाकर कहा, वजीर आजम महल के तमाम मुलाजमीन और सिपाहियों से कहो कि वो शहजादी बानो के हर हुक्म की तामील करें, लेकिन उसे महल से बाहर न निकलने दी। सुना तुमने? हाँ आलिजा, ऐसा ही होगा, मैं अभी तमाम लोगों को हुक्म देता हूँ, वजीर आजम ने कहा और कमरे से बाहर निकल गया।
दूसरे रोज शहजादी बानो ने वजीर आजम को तलब किया और उसे हुक्म दिया, मेरी तरफ से एक लंगर खाने का बंदोबस्त करो जहाँ से हर फकीर सवाली दोनों वक्त का खाना खा सके। बेहतर शहजादी साहबा, वजीर आजम ने कहा, यह काम आज से शुरू हो जाना चाहिए, लेकिन साथ यह भी मनादी करा दी जाए कि हर फकीर से शहजादी बानो उसकी आप बीती सुनेगी। बहुत बेहतर, और जो कुछ हुक्म शहजादी साहबा, वजीर आजम ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं, अब तुम जा सकते हो, शहजादी बानो ने कहा, और वजीर आजम सलाम करके बाहर चला गया। उसी दिन से लंगर खाना खोल दिया गया। इसके एक कमरे में शहजादी बानो हर वक्त मौजूद रहती। जो भी फकीर आता वो लंगर से खाना खाता और फिर शहजादी बानो को अपनी कहानी सुनाता और चला जाता। लेकिन जिस फकीर के लिए शहजादी बानो ने लंगर खाना खुलवाया था वो ना आया। वो फकीर याकूब था। शहजादी ने सोचा था कि शायद याकूब भी खाना खाने आए, लेकिन अभी तक वो नहीं आया था। शहजादी हर फकीर को उसका हुलिया बताकर उसके बारे में मालूम करती, लेकिन उसमें भी नाकामी हुई। वो चाहती थी कि किसी तरह याकूब मिल जाए तो उसे वो तमाम हालात बता देगी और फिर याकूब जाकर अपने बादशाह की मदद करेगा और फिर बादशाह उसे रिहा कराने आएगा। उसके लंगर खाने को खुले हुए 15 रोज हो चुके थे, लेकिन अब तक उसे याकूब का सुराग तक नहीं मिला था। शहजादी बानो सोच रही थी कि कहीं याकूब वापस अपने मुल्क तो नहीं चला गया या खुदा न खास्ता मर तो नहीं गया। अगर वो इसी शहर में भीख मांगने आता था तो उसे अब तक उसके लंगर खाने में आ जाना चाहिए था, क्योंकि लंगर खाना हर गरीब व अमीर, फकीर व गदागर और माजूर व यतीम लोगों के लिए 24 घंटे खुला रहता था। शहजादी के इस इकदाम से याकूब का तो कोई सुराग न मिला, लेकिन इतना जरूर हो गया कि पूरे शहर में उसकी सखावत का चर्चा हो गया। जिसे देखो शहजादी बानो की तारीफ कर रहा था और उसके गुण गाने में मसरूफ था। लोग सोच रहे थे कि इस मुल्क का बादशाह कितना कंजूस और जालिम आदमी है, लेकिन शहजादी बानो जिससे उसकी 1 माह बाद शादी होनी थी कितनी नेक और सखी है। याकूब बेचारा बहुत परेशान था। वो सारी रात तालाब के किनारे वाली कब्र पर जागता रहता और सुबह सवेरे नमाज पढ़ने के बाद शहर चला जाता। सारा दिन गदागरी करने के बाद कुछ अपने लिए रख लेता था और बकाया गरीबों में तकसीम कर देता। लेकिन उस शहर में कोई ये न जानता था कि वो कौन है, कहाँ रहता है और किस मुल्क से ताल्लुक रखता है। वो सबके लिए अनजान था। उसका इस शहर में कोई वाकिफकार तक न था। वो तो तालाब वाली कब्र का मुजावर बन चुका था, जो उसके ख्याल के मुताबिक उसके दोस्त बादशाह सुलेमान की कब्र थी। उसे यहाँ रहते हुए काफी दिन हो चुके थे। एक दिन उसने शहर के एक बड़े से मकान पर जाकर सदा लगाई, है कोई अल्लाह के नाम पर देने वाला। याकूब अमूमन ऐसे ही कहा करता था। अचानक मकान में से एक मोटा ताजा आदमी निकला। लिबास से वो बहुत ही अमीर लगता था। उसने बाहर आते ही याकूब को घूरा। जा बाबा जा, माफ कर, तुम लोगों के लिए जब शाही महल में शहजादी बानो ने लंगर खोल रखा है तो फिर हर एक के आगे हाथ फैलाने की क्या जरूरत है। जाओ, लंगर इस वक्त भी खुला है, बल्कि दिन रात खुला रहता है। उस आदमी ने याकूब को घूरते हुए गुस्सीले लहजे में कहा और फिर मकान में दाखिल होकर अंदर से दरवाजा बंद कर दिया। याकूब वहां से चल पड़ा। वो शाही महल के लंगर खाने में नहीं जाना चाहता था, क्योंकि अब शाम होने वाली थी और उसे वापस जंगल भी जाना था। फिर उसे अभी फालतू रोटियां दूसरे फकीरों और गरीबों में तकसीम करना थी। चुनांचे उसने उसी पर कनात कर दी और शाही महल की तरफ न गया। दूसरे दिन वो दोबारा जंगल से शहर की तरफ जाने लगा तो अचानक उसे एक जगह रुक जाना पड़ा, क्योंकि मकोड़ों के बिल में पानी दाखिल हो रहा था। याकूब ने सोचा कि बेचारे मकोड़े तो पानी में डूबकर मर जाएंगे। चुनांचे उसने तेजी से आगे बढ़कर कुछ मिट्टी उठाई और पानी के रुख पर बांधने लगा। थोड़ी देर बाद उसने देखा कि पानी अब दूसरी तरफ बह रहा है और मकोड़ों का बिल बेफूज है, तो उसने इत्मीनान का सांस लिया। उसी वक्त मकोड़ों के बल में से 2 बड़े बड़े मकोड़े बाहर निकले जो 2 इंच लंबे थे। उनमें से एक मकोड़ा जो दूसरे से जरा बड़ा था याकूब से कहने लगा, ए नेक दिल इंसान, मैं मकोड़ों का बादशाह हूँ। तुमने आज पानी का रुख मोड़कर मेरी कौम पर अजीम एहसान किया है, जिसे हम जिंदगी भर नहीं भूल सकते। मैं अपनी और अपनी कौम की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करने आया हूँ। अगर हमारे लायक कोई खिदमत हो तो फरमाए। याकूब पहले तो हैरान हुआ, फिर उसने मकोड़ों के सरदार से कहा, नहीं मियाँ, मैंने तो तुम पर कोई एहसान नहीं किया। ये तो मेरा फर्ज था जो मैंने पूरा किया। इसमें शुक्रिया अदा करने वाली कौन सी बात है। फिर भी हम आपके किसी काम आना चाहते हैं, मकोड़ों के सरदार ने कहा। और फिर उसने अपनी मूंछों से चंद बाल तोड़कर फकीर की तरफ बढ़ा दिए और कहने लगा, आप जब भी मुझे बुलाना चाहें एक बाल को आग पर जरा देर हरारत पहुंचाइएगा, हम आपकी खिदमत में जल्द ही हाजिर हो जाएंगे। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया भाई। अच्छा, अब इजाजत में चलता हूँ, याकूब ने कहा और फिर सलाम करके आगे बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो शहर पहुंच गया। अचानक उसकी नजर एक बिल्ली पर पड़ी। वो बिल्ली चूहों के बिल के पास छुपी बैठी थी। जो ही बिल में से किस्मत का मारा कोई चूहा निकलता, बिल्ली फौरन उस पर हमला कर देती और चंद लम्हों में उसे हड़प कर जाती। याकूब ने जब बिल्ली की ये कारस्तानियां देखी तो उसे चूहों पर रहम आ गया और साथ ही बिल्ली पर गुस्सा भी। वो गुस्से में तेजी से आगे बढ़ा और उससे पहले कि बिल्ली उसे देख पाती, याकूब ने हाथ में पकड़ी हुई पतली सी छड़ी उसकी कमर पर रसीद कर दी। बिल्ली फौरन ही चीखती चिल्लाती और मियाऊं मियाऊं करती वहां से भाग निकली और फिर मुड़कर वापस न आई। जब याकूब ने बिल्ली को भगाया तो चूहे के बिल में से एक चूहा देख रहा था। वो बिल्ली के चले जाने से बहुत खुश हुआ और फौरन दोबारा बिल में घुस गया। जब वो दोबारा बिल में से निकला तो अकेला नहीं था, उसके साथ एक बहुत सी मोटा ताजा और लंबा चूहा था जो तकरीबन 1.5 फुट का था। दोनों चूहों ने याकूब को सलाम किया। याकूब ने सलाम का जवाब दिया तो बड़े चूहे ने कहा, ए रहमदिल इंसान, तुमने आज हमें बिल्ली की भेंट चढ़ने से बचा लिया है, जिसके लिए हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं। तुमने हमें बचाकर
ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ یعقوب نے ہنس کر جواب دیا، میں کہاں میاں چوہے، میں تو ہر مظلوم کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے تم پر احسان نہیں کیا ہے بلکہ خود پر کیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ رحم کرنے والوں کو ہی پسند کرتا ہے، اس لیے آپ کے شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں۔ شکر تو تم خدا پاک کا کرو، اس لیے آج تم سب کی جانیں بچا لی، ورنہ بلی صاحبہ تو تم سب کو ہڑپ کر جاتی۔ بہرحال ہم آپ کے بھی مشکور ہیں، ہمارے لائق کوئی خدمت ہو تو ارشاد فرمائیں۔ موٹے چوہے نے کہا۔ یعقوب نے فوراً ہی انکار میں گردن ہلا دی اور کہنے لگا، مجھے ایسا کوئی کام نہیں، تمہارا بہت بہت شکریہ۔ اچھا، بڑے چوہے نے کہا۔ پھر اس نے اپنی مونچھوں سے چند بال توڑ کر یعقوب کے حوالے کیے اور کہنے لگا، میں اپنی قوم کا سردار ہوں، آپ یہ بال رکھ لیں اور جب بھی ہماری ضرورت ہو ان میں سے ایک بال کو گرمی پہنچا دینا، ہم فوراً آپ کی خدمت پہ حاضر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ چوہوں کے سردار نے مسکراتے ہوئے کہا اور یعقوب اس کی بات سن کر ہنس پڑا۔ بہرحال اس نے کہیں بھیک نہ مانگی اور سیدھا شاہی محل کے لنگر کھانے میں پہنچ گیا۔ لنگر کھانے کے نگران نے اسے بہترین کھانا پیٹ بھر کر کھلایا اور پھر یعقوب سے کہنے لگا، میاں آپ شہزادی بانو کے پاس چلو، وہ تم سے کچھ باتیں کریں گی، اس کے بعد تمہیں شام کا کھانا کھلا کر روانہ کر دیا جائے گا۔ یعقوب یہ سن کر بڑا حیران ہوا اور پھر نگران کے ساتھ شاہی محل کی طرف ایک کمرے کی طرف چل دیا۔ جب وہ نگران کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا تو سامنے اسے شہزادی بانو ایک زرنگار تخت پر بیٹھی ہوئی دکھائی دی۔ شہزادی بانو کو دیکھتے ہی یعقوب کو حیرت کا جھٹکا لگا، کیونکہ جس شہزادی کی تصویر وہ آج تک تالاب کے کنارے دیکھتا چلا آ رہا تھا وہی اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ ادھر شہزادی کی نظر جب یعقوب پر پڑی تو وہ بھی یعقوب کو سلیمان بادشاہ کے بتائے ہوئے حلیے کی وجہ سے پہچان گئے۔ نگران یعقوب کو وہاں چھوڑ کر باہر چلا گیا تھا۔ آپ کا نام؟ شہزادی بانو نے حیرت اور خوشی سے ملے جلے لہجے میں پوچھا۔ یعقوب نے حیران ہو کر بتایا تو شہزادی فوراً ہی تخت پر سے اٹھی اور بھائی جان کہتے ہوئے یعقوب سے لپٹ گئی۔ یعقوب بوکھلا گیا، اسے اس بات کی توقع بالکل نہ تھی کہ شہزادی بانو اسے بھائی کہے گی اور گلے لگ جائے گی۔ شہزادی بانو اس کے گلے لگی سسکیاں لے رہی تھی اور یعقوب حیران و پریشان کھڑا سوچ رہا تھا کہ کہیں شہزادی بانو کو غلط فہمی تو نہیں ہوئی، کیونکہ اس کی اس دنیا میں کوئی بہن نہیں تھی، اور پھر ایک شہزادی اس کی کیسے بہن ہو سکتی ہے؟ آگے اس نے ادب سے کہا، شہزادی صاحبہ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو ایک غریب فقیر ہوں، میرا شاہی خاندان سے کیا تعلق؟ شہزادی بانو الگ ہو کر مسکرانے لگی اور اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے کہا، بھائی یعقوب تم سلیمان بادشاہ کے ساتھی ہو نا؟ یعقوب نے چوک کر اس کی طرف دیکھا اور پھر ایک ٹھنڈی آہ بھر کر کہنے لگا، ہاں کبھی میں سلیمان بادشاہ کا ادنا خدمت کار تھا، لیکن اب میں اس دنیا میں اکیلا رہ گیا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے سلیمان بادشاہ کو مجھ سے چھین لیا ہے، اب تو اس کی قبر پر مجاوری کر رہا ہوں۔ نہیں یعقوب بھائی، سلیمان بادشاہ مرے نہیں بلکہ زندہ ہیں، شہزادی بانو نے مسکراتے ہوئے کہا اور یعقوب اچھل پڑا۔ وہ حیرت سے شہزادی کو گھورنے لگا، نہیں وہ مر چکے ہیں، ان کی قبر اسی تالاب کے کنارے پر ہے جہاں وہ آپ کی تصویر دیکھ کر آپ پر فدا ہو گئے تھے اور آخر وہیں جان دے دی، یعقوب نے افسردہ لہجے میں کہا۔ لیکن شہزادی بانو نے کہا، آپ نہیں جانتے وہ تالاب کے نیچے ایک محل میں موجود ہیں، وہ قبر تو دراصل اس جو کی ہے جس کے قبضے میں تھی اور بادشاہ نے اسے قتل کر کے اس کی لاش وہیں دفنا دی تھی۔ اوہ سچ کہہ رہی ہو شہزادی صاحبہ؟ یعقوب نے خوشی سے پاگل ہوتے ہوئے کہا، ہاں میں سچ کہہ رہی ہوں۔ شہزادی بانو نے کہا، میں تمہیں پوری کہانی سناتی ہوں۔ پھر شہزادی بانو نے شروع سے لے کر آخر تک کے واقعات یعقوب کو سنا ڈالے۔ یعقوب خوشی خوشی اس کی کہانی سن رہا تھا کہ اسے بادشاہ کے زندہ ہونے کی خبر سن کر بہت مسرت ہوئی تھی اور اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اڑ کر تالاب محل میں بادشاہ کے پاس جا پہنچے، جو اتنا عرصہ صرف اس کی خاطر وہاں ٹھہرا رہا تھا اور آخر موجودہ مصیبت سے دو چار ہو گیا تھا۔ جب شہزادی بانو اپنی کہانی ختم کر چکی تو یعقوب نے اپنے واقعات بیان کیے، اب بادشاہ کو کیسے وہاں سے نکالا جائے۔ شہزادی بانو نے متفکر لہجے میں کہا، اللہ بھلا کرے گا، وہ من کا اب کہاں ہے؟ یعقوب نے پوچھا۔ وہ اسی مکار عورت حجن بی کے پاس ہے، شہزادی بانو نے بتایا۔ اچھا، میں اب جا کر اس سے تلاش کرتا ہوں اور من کا حاصل کرنے کی کوشش کروں گا، چاہے مجھے اس مکار عورت کو قتل ہی کیوں نہ کرنا پڑے، یعقوب نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر شہزادی کو سلام کر کے وہاں سے چلا آیا۔ شہر آ کر وہ حجن بی کا مکان تلاش کرنے لگا۔ کافی دیر پھرنے اور جستجو کرنے کے بعد اس نے حجن بی کا مکان ڈھونڈ ہی نکالا۔ اس نے دروازے پر جا کر صدا لگائی، کچھ اللہ کے نام پر دے دے بی بی۔ چند منٹ کے بعد وہ مکار حجن بی دروازے پر آئے۔ یعقوب نے دیکھا کہ وہ من کا جس کے متعلق شہزادی بانو نے بتایا تھا اس وقت حجن بی کے گلے میں ایک ڈوری کے ساتھ لٹکا ہوا تھا۔ حجن بی جھک کر یعقوب کے کاسے میں روٹی ڈالنے لگی تو یعقوب نے کہا، بی بی اللہ کے نام پر دینا ہے تو یہ من کا دو۔ حجن بی نے جب یہ سنا تو اس کا چہرہ غصے سے رک ہو گیا اور وہ غصے میں آ کر یعقوب کو گالیاں دینے لگی۔ پھر اس نے تیزی سے دروازہ بند کر دیا۔ یعقوب بھی گالیاں سن کر غصے میں آنے کی بجائے مسکراتا ہوا ایک طرف چل دیا۔ اب شام ہونے والی تھی۔ اس نے ایک کھلی جگہ جا کر چوہوں کے سردار کی مونچھوں کا ایک بال نکالا اور پھر اسے آگ چلا کر گرم کرنے لگا۔ ابھی اسے بال گرم کرتے ہوئے ایک ہی منٹ گزرا تھا کہ اچانک کہیں سے چوہوں کا سردار نکل کر اس کے پاس پہنچ گیا اور کہنے لگا، کہیے جناب، بندہ حاضر ہے۔ یعقوب نے سارا ماجرا اسے کہہ سنایا اور اسے کہا کہ میں کسی طرح وہ من کا حاصل کرنا چاہتا ہوں، آج رات من کا آپ کو مل جائے گا، فکر نہ کریں، میں ابھی بندوبست کرتا ہوں، چوہوں کے سردار نے کہا۔ پھر اس نے وہیں کھڑے کھڑے 3 بار چیخ ماری۔ ایک منٹ کے بعد ایک طرف سے 15 موٹے تازے چوہے نکل کر ان کے پاس پہنچ گئے۔ بھائیو، چوہوں کے سردار نے ان کو مخاطب کیا
और फिर तमाम हाल बताकर उन्हें मन का हासिल करने का हुक्म दिया। सरदार का हुक्म सुनकर वो सब चूहे हजन बी के मकान की तरफ हो लिए। दौड़ते दौड़ते वो हजन बी के मकान पर पहुंच गए। मकान के अंदर घुस गए। हजर बी एक कमरे में पड़ी सो रही थी। जब चूहों ने देखा कि मन का कहीं छुपा दिया होगा, चुनाचे वो तीनों कमरों में मन का तलाश करने लगे। चूहों ने मकान में मौजूद एक एक चीज देख डाली, कपड़ों को कतर कतर कर उनका सत्यानाश कर दिया। फिर लिहाफों को भी अपने नोकीले दांतों से कतर डाला कि कहीं किसी लिहाफ में ही न छुपा दिया हो। घी के डब्बों में सुराख कर दिए, ट्रंकों और चमड़े के सूट केसों तक को काट डाला, लेकिन उन्हें कहीं मन का ना मिला। उन्होंने हजन बी के पहने हुए कपड़ों की तलाशी भी ले डाली, मगर बेसूद, नाकाम रहे। उन चूहों में एक चूहा काना और दूसरा गंजा था। वो दोनों ज़हीन और शरारती थे। उन दोनों ने मिलकर सोचा कि कहीं यह मकार औरत मन का अपने मुंह में छुपा कर न सोई हो। चुनाचे दोनों ने फैसला किया कि एक चूहा हजन बी के नाक में दुम दाखिल करेगा। इस तरह हजन बी का मुंह खुल जाएगा और अगर उसमें मन का हुआ तो दूसरा फौरन ही निकाल लेगा। चुनाचे काना चूहा एहतियात से सोई हुई हजन बी के चेहरे पर चढ़ गया और दूसरा गंजा चूहा उसकी गर्दन के करीब बैठ गया। अचानक काने चूहे ने अपनी दुम हजन बी के नाक में दाखिल कर दी। हजन बी का मुंह फौरन ही खुल गया और वो तकलीफ से बिलबिलाने लगी। गंजे ने जब उसके खुले हुए मुंह में मन का देखा तो उसने फौरन ही झपटा मारा और मन का उठाकर मुंह में डाल लिया। फिर उसने जल्दी से हजन बी की जुबान को भी काट डाला और छलांग लगाकर चारपाई से उतर गया। जब काने चूहे ने देखा कि काम हो गया तो उसने हजन बी के नाक को तेजी से कतरा और फिर नीचे छलांग लगा दी। हजन बी लाठी लेकर उनकी तरफ चीखती हुई बढ़ी, लेकिन वो चूहों से ज्यादा तेज तो नहीं थी। फिर उसकी जुबान और नाक पर भी जख्म था। चुनाचे तकलीफ की शिद्दत से वो ज्यादा तेज न दौड़ सकी और चूहे वहां से भाग गए। तमाम चूहे मन का लेकर उस जगह पहुंचे जहां उनका सरदार और याकूब बैठे थे। क्या बना? सरदार ने बेताबी से पूछा। कामयाबी सरदार, हम कामयाब लौटे हैं। कम वक्त ने मन का अपने मुंह में छुपा रखा था, गंजे चूहे ने मन का सरदार को देते हुए कहा। याकूब मन का पाकर बहुत खुश हुआ। वो सोच रहा था कि अब वो अपने आका और दोस्त को दोबारा देख सकेगा। अब उसे जल्दी तालाब की तरफ रवाना हो जाना चाहिए। उधर सलेमान बादशाह बेचैनी से तालाब महल में जिंदगी के दिन गुजार रहा था। शहजादी बानो और हजन बी को गायब हुए 16-17 दिन हो चुके थे और उन तमाम दिनों बादशाह को किसी वक्त भी चैन न था। वो हर वक्त उदास और परेशान रहता था। पहले तो उससे उसका दोस्त याकूब जुदा हुआ था और अब शहजादी बानो भी न जाने कहाँ चली गई थी। उसे समझ नहीं आती थी कि शहजादी खुद गई है या कोई उसे जबरदस्ती उठाकर ले गया है। क्या वो सारी उम्र इसी महल में गुजारेगा, क्योंकि उसके पास मन का भी नहीं जिससे वो तालाब से बाहर निकल सकता। वो इस रातों की तरह इस रात भी नींद आ सकी और वो सोच में मसरूफ रहा। दूसरी तरफ जब याकूब खुशी से जल्दी जल्दी तालाब पर पहुंचा और उसने मन का पानी में डाला तो पानी एक तरफ हटने लगा और उसकी जगह सीढ़ियां नजर आने लगी। याकूब बहुत हैरान हुआ। वो सीढ़ियां तय करके नीचे महल में पहुंच गया और फिर आलीशान महल को देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। लेकिन उसे अपने दोस्त बादशाह सुलेमान से मिलने की जल्दी थी। चुनाचे वो महल का एक एक कमरा देखने लगा। चौथे कमरे में उसे एक आदमी पलंग पर लेटा हुआ दिखाई दिया। याकूब समझ गया कि यह सुलेमान बादशाह ही है। चुनाचे वो तेजी से आगे बढ़ा। सुलेमान बादशाह जो सोच में मसरूफ था, आहट सुनकर चौंका और उठकर बैठ गया। फिर जो ही उसकी नजर याकूब पर पड़ी, वो दौड़कर उसकी तरफ बढ़ा और फिर दोनों दोस्त गले लग गए। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू थे। कहाँ रहे भाई? मैं तुम्हारे इंतजार में रहकर खुद भी मुसीबत का निशाना बन गया हूँ। बादशाह ने याकूब से पूछा। अंदाज शिकायत करने वाला ही था। आपका इरशाद हो तो बयान करूं, याकूब ने मुस्कुराते हुए कहा। तकुल्फात को छोड़ जल्दी सुनाओ, बादशाह ने बेचैन अंदाज में कुर्सी पर पहलू बदलते हुए कहा। याकूब ने अपनी कहानी सुनाई। फिर उसने शहजादी बानो की दास्तां और यहाँ तक पहुँचने का किस्सा क्या सुनाया। याकूब की जुबानी तमाम हालात सुनकर बादशाह को बहुत दुख हुआ। चुनाचे सुलेमान बादशाह ने फौरन ही एक खत उस मुल्क के बादशाह के नाम लिखा जिसके पास शहजादी बानो थी। खत कुछ इस तरह था। तुम्हें मालूम हो कि तुमने मेरी मलिका को अगवा करा के एक बहुत बड़ा जुर्म किया है जो तुम जैसे बादशाह के शायान शान न था। बहरहाल मैं फिर भी तुम्हारी नादानी पर माफी देता हूँ। तुम फौरन ही मेरे मलिका शहजादी बानो को मेरे मुल्क भेज दो, वरना मैं और मेरी फौजें तैयार हैं। बादशाह सुलेमान ने नीचे अपने मुल्क का नाम पता लिखकर अपनी उंगली में पहनी हुई शाही अंगूठी पर स्याही लगाकर उसके आखिर में मोहर लगा दी। फिर उसने खत याकूब को पकड़ा दिया और कहने लगा, तुम जाओ और खत यहाँ के बादशाह को पहुँचाओ। वापसी जवाब भी ले आना और शहजादी बानो से भी मिलते आना। उसे तसल्ली देना जरूरी है। याकूब बादशाह के साथ तालाब से बाहर निकला और शहर की तरफ रवाना हो गया। बादशाह वहीं ठहर कर उसका इंतजार करने लगा। दोपहर के वक्त याकूब वापस आया तो उसका चेहरा खुशी से चमक रहा था। उसने हाथ में पकड़ा हुआ एक लिफाफा सुलेमान बादशाह को दे दिया। सुलेमान बादशाह ने लिफाफा खोलकर पढ़ा। लिखा था, जनाब मैं गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ, लेकिन चूंकि मेरा शहजादी से 1 माह तक का वादा था, सुलेमान बादशाह यानी आपका इंतजार करूंगा, इसलिए मैंने शहजादी को यहाँ कोई तकलीफ नहीं होने दी। वो आपकी अमानत है और मैं उसे सिपाहियों के एक दस्ते के साथ कल सुबह आपके मुल्क रवाना कर दूंगा। आप बेफिक्र रहें, आज उसके एजाज में एक बड़ी दावत दी जा रही है। नीचे उस मुल्क के बादशाह के दस्तखत और शाही अंगूठी से मोहर सबत थी। बादशाह खत पढ़कर बड़ा खुश हुआ और फौरन ही याकूब को रवानगी का हुक्म दे दिया। चुनाचे दोनों दोस्त एक ही घोड़े पर अपने मुल्क रवाना हो गए। रात के वो अपने मुल्क पहुंचे तो लोग खुशी से शाही महल की तरफ दौड़ पड़े, क्योंकि उनका गुमशुदा बादशाह वापस आ गया था। रातों रात लोगों ने खुशियां मनानी शुरू कर दी और हर तरफ
घी के चिराग जलने लगे। शाही महल के अफराद भी बादशाह की आमद पर बहुत खुश हुए। हर तरफ खुशी के शादियाने बजने लगे, शहनाइयां गूंज उठी। तो उधर याकूब अपने महल पहुंचा तो उसकी बीवी बच्चे उसे देखकर उससे लिपट गए। सबकी आंखों में खुशी के आंसू थे। दूसरी सुबह और भी खुशकन साबित हुई। दोपहर के वक्त शहजादी बानो सिपाहियों के एक दस्ते के साथ शाही महल पहुंच गई। सिपाहियों को बादशाह ने इनाम इकराम उनके बादशाह के लिए तोहफे तहफ देकर वापस भेज दिया। दूसरे रोज शहजादी बानो और सुलेमान बादशाह की शादी बड़ी धूमधाम से हुई। आवाम बहुत खुश हुई और उनके दिन बड़े ही चैन से गुजरने लगे। और यूं ये कहानी खत्म हुई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप भी हमारा हिस्सा बन जाए और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं किसी ऐसी ही कहानी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।